मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपकी उर्दू की टीचर मिस शुमाइला और ये है आपकी स्मार्ट उर्दू की चौथी किताब। आइए आज हम सबक नाइमा की डायरी के सवाल जवाब आपको किताब में हल करके दिखाते हैं। जी बेटा, ये है आपका सबक नाइमा की डायरी और इसमें आप सफ़ा नंबर 74 पे आपका ये सफ़ा नंबर 74 पर मश्क के सवालात हैं। मुख्तसर सवाल जवाब दिए गए हैं जो आप किताब में ही मुकम्मल करेंगे। जी हाँ, आइए हम इसके मश्क का पहला सवाल करते हैं। अदबियात में है मारूज़ी सवालात। सवाल नंबर 1 है, मंदरजा झेल सवालात के मुख्तसर जवाबात तहरीर कीजिए, यानी कि मुख्तसर जवाबात लिखना है। पहला सवाल है, नाइमा क्या तलाश कर रही थी? क्या सवाल है पहला? नाइमा क्या तलाश कर रही थी? नाइमा अपनी डायरी तलाश कर रही थी। ठीक है। फिर दूसरा है, नाइमा ने अम्मी का शुक्रिया क्यों अदा किया? क्यों अदा किया था नाइमा ने? क्योंकि अम्मी ने नाइमा को उसकी डायरी ढूंढ कर दी थी। जी हाँ, नाइमा अपनी डायरी इधर उधर रख के भूल जाती थी, मगर तो अम्मी ने उसे बात बोला कि अपनी चीज़ें संभाल कर रखा करो, और उसकी अम्मी ने उसे डायरी ढूंढ कर दी थी, तो उसने अपनी अम्मी का शुक्रिया अदा किया था। सवाल नंबर 3 है, डायरी का दूसरा नाम क्या होता है? क्या है यानी कि तो डायरी का दूसरा नाम रोज़नामचा होता है, यानी कि डायरी को रोज़नामचा भी कहते हैं, जिसमें रोज़ाना की रुदात लिखी जाती है, जो अपनी आप बीती, अपने लतीफ़े, अपनी दिन भर की रुदात जो लिखी जाती है, इसलिए इसको रोज़नामचा भी कहते हैं। ये 3 सवाल हैं जो आपने किताब में ही मुकम्मल करना है। नाइमा क्या तलाश कर रही थी? नाइमा अपनी डायरी तलाश कर रही थी। नाइमा ने अम्मी का शुक्रिया अदा क्यों किया? क्योंकि अम्मी ने नाइमा को उसकी डायरी ढूंढ कर दी थी। डायरी का दूसरा नाम क्या है? डायरी का दूसरा नाम रोज़नामचा होता है। ये है मुख्तसर सवालात के जवाबात जो आपको किताब में ही करना है। उसके बाद सवाल नंबर 2 है, नीचे दिए गए इशारों की मदद से दुरुस्त जवाब पर सही का निशान लगाइए, यानी कि दुरुस्त का निशान लगाइए। ठीक है, ये आपको करना है। ये देखिए एक एक वो बने हुए हैं खाने, जिस पे आपने इसको टिक करना है। नाइमा की डायरी लिखने की तारीख़ थी। नाइमा की डायरी लिखने की क्या तारीख़ थी? 1 सितंबर 2010, 2 सितंबर 2010 या 3 सितंबर 2010? तो इसका सही जवाब है 1 सितंबर 2010। ये देखिए, मैं आपको किताब का सफ़ा भी दिखा दूँ। ये तारीख़ 1 सितंबर 2010 दिन बुध को नाइमा ने डायरी लिखी थी। तो इसका सवाल का जवाब होगा, नाइमा की डायरी लिखने की तारीख़ थी 1 सितंबर 2010। ये 2 सितंबर और 3 सितंबर गलत है। ये पहला सवाल है इसका। नाइमा की डायरी लिखने की तारीख़ क्या थी? नाइमा की डायरी लिखने की तारीख़ 1 सितंबर 2010 थी। अब ये दूसरा सफ़ा नंबर 75 पर, यानी कि 75 पर आपने ये दिया हुआ है। और दूसरा सवाल, जी, डायरी लिखने का दिन था। डायरी लिखने का दिन क्या था? पीर, मंगल या बुध? इसका सही जवाब है बुध था। नाइमा ने अम्मी के साथ नमाज अदा की। 3 है, फजर की, ज़ोहर की, असर की? जी हाँ, नाइमा ने अम्मी के साथ फजर की नमाज अदा की थी जब वो सुबह स्कूल जाने के लिए उठी थी। नाइमा को स्कूल छोड़ने गए, नाइमा को कौन स्कूल छोड़ के गए थे? दादा, नाना या अब्बू? तो ये आपको पता है, हमने पढ़ा था, नाइमा को स्कूल छोड़ने अब्बू गए थे। नाइमा के घर आई। नाइमा के घर कौन आया हुआ था? मामू की बेटी, खाला की बेटी, चचा की बेटी? जी हाँ, नाइमा के घर आई हुई थी खाला की बेटी। मामू या चचा की बेटी नहीं, खाला की बेटी आई हुई थी। तो ये इसलिए इसमें लिखा हुआ है कि नाइमा के घर आई मामू की बेटी, खाला की बेटी या चचा की बेटी, चचा की बेटी। ठीक है, ये सवाल थे जिसमें दुरुस्त गलत लिखने थे, या आप इसमें कर लीजिएगा। इसके बाद सवाल नंबर 3 है, नीचे दिए गए अल्फाज के जुमले बनाए। जी हाँ, ये कुछ अल्फाज दिए हुए हैं, तलाश, खुशामदीद, तफसील, सालगिरह, याद। इसके जुमले बनाना है और ये जुमले आप ख़ुद से अपनी किताब में बनाएंगे। एक जुमला मैंने आपको बना के बता दिया है तलाश का, यानी कि मैंने अपनी किताब तलाश की। आप इसमें और कुछ काम भी कर सकते, और कुछ भी लिख सकते हैं, जुमला बना सकते हैं, लेकिन ये जुमले आपने ख़ुद से बनाना है। पेज नंबर 75 पर जो जुमले हैं, खुशामदीद, तफसील, सालगिरह, याद, बहुत आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। खुशामदीद का वेलकम करना, यानी कि कोई आपके घर आता है उसको खुले दिल से उसका इस्तकबाल करना,
خوش آمدید کہلاتا ہے، ٹھیک ہے نا، تو اس کو خوش آمدید کا جملہ بنائیں۔ تفصیل یعنی کہ کسی بھی چیز کی تفصیل سے بیان کرنا اس کو کہتے ہیں، تو وہ آپ کیا کہتے ہیں، تفصیل کا بھی جملہ بنا سکتے ہیں کہ میں اپنا کام تفصیل سے کرتا ہوں، یا امی نے مجھے تفصیل سے سبق سمجھایا، یا مس نے مجھے تفصیل سے سبق سمجھایا، یہ کام آپ کر سکتے ہیں۔ سالگرہ، آپ اس میں سالگرہ کا کچھ بھی لکھ سکتے ہیں، میری امی کی سالگرہ کب آتی ہے یہ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یا 14 اگست کو پاکستان کی سالگرہ منائی جاتی ہے یہ بھی لکھ سکتے ہیں۔ یاد کا بہت آسان ہے کہ میں اپنا سبق یاد کرتا ہوں، یا میں اپنا سبق ہمیشہ یاد کر کے جاتا ہوں اسکول، کوئی بھی اچھا سا جملہ آپ اس میں بنا سکتے ہیں۔ تو یعنی کہ یہ سارے کام جو میں نے آپ کو بتائے، مختصر سوال جواب آپ کو کتاب میں ہی کرنا ہے، نائمہ کی ڈائری کا 3 سوال جواب، اور یہ خالی جگہ جو میں نے کام دیا ہے، اور اس کے بعد یہ بھی کیا کہتے ہیں، دیکھیے دن کا جو ہے میں نے بتایا ہے کہ دن لکھنا ہے، چن کر لکھنا تھا، درست جواب پہ آپ نے دائرہ لگانا تھا، یہ بتائے۔ یہ سوال نمبر 3 خالی جگہ کا ہے، یہ خالی جگہ آپ اپنی کتاب میں تلاش کر کے لکھیں گے۔ جی اب یہ صفحہ نمبر 7 پہ سوال نمبر 5 ہے، یہ بھی بہت آسان ہے، اتنا مشکل نہیں ہے۔ یہ 2 مرکب الفاظ آپ کو دیے گئے ہیں، لکھا ہوا ہے کچھ اس طرح کہ درختوں کی جڑوں پر مرکب لفظ ہیں، ان کی شاخوں پر اس مرکب لفظ سے 2 لفظ بنائیے۔ یعنی کہ یہ اس طرح دیکھیں، درخت بنا ہوا ہے، ایک درخت بنا ہوا ہے پورا، اور درخت کی جو جڑ ہے اس پہ 2 پورا لفظ لکھا ہوا ہے، آپ کو اس کو توڑ کے الگ الگ مرکب الفاظ سے 2 لفظ بنانا تھا۔ جیسے کہ انہوں نے مثال دی ہوئی درد مند، اس کو توڑ کے کیسے، درد الگ مند الگ ایک الفاظ ہے تو یہ بن گیا۔ تو اسی طرح آپ نے کیا کرنا ہے، درختوں کی جڑوں میں مرکب الفاظ لکھے ہوئے ہیں، ان کی شاخوں پر اس مرکب لفظ سے 2 لفظ بنانا ہے۔ جیسے کہ انہوں نے لکھا تھا بدمزہ، بدمزہ کا الگ ہو گیا، بد الگ مزہ الگ کر دیا، یہ 2 الگ الفاظ بن گئے۔ پھر لکھا ہوا تھا بیکار، بیکار میں بے الگ کر دیا اور کار الگ کر دیا، تو یہ 2 الگ الگ لفظ بن گئے بیکار۔ پھر لکھا ہوا تھا ہوش مند، ٹھیک ہے نا، ہوش مند، تو ہوش الگ کر دیا، مند الگ کر دیا، تو کیا ہو جائے گا، ہوش مند، ٹھیک ہے، ہوش مند۔ اب آپ نے یہ چغل خور اور دیندار، ان دونوں کو الگ الگ آپ نے کر کے اس میں مرکب الفاظ سے 2 نئے الفاظ بنانا ہے، اور یہ بہت آسان ہے، آپ کر سکتے ہیں، جیسے میں نے اوپر آپ کو بتایا، بدمزہ، بیکار، ہوش مند، اسی طرح آپ نے چغل خور اور دیندار کرنا ہے۔ یہ صفحہ نمبر 76 پر موجود ہے، اور یہ کام آپ بہت بآسانی کر سکتے ہیں، اس میں کوئی مشکل نہیں ہے، جو آپ کو لائیو کلاس میں بھی سمجھا دیا جائے گا، اور آپ اس کی ویڈیو بھی دیکھ لیں گے تو آپ کو بآسانی سمجھ آ جائے گا۔ آپ نے یہ سارا کام یعنی کہ سوال نمبر 2 جو ہے اپنی کاپی میں کتاب میں ہی کرنا ہے، یہ سوال نمبر 3 جو جملے بنانے کا کام ہے اپنی کتاب میں کرنا ہے، آپ نے اس کے جملے بنانا ہے، اور اس کے بعد آپ نے یہ سوال نمبر 5 جو مرکب الفاظ کو ہٹا کر 2 نئے الفاظ بنانا ہے، وہ بھی آپ بآسانی کر سکتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ تمام کام سمجھ آ گیا ہوگا۔ اب اپنی مس کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔